नाजरीन, फैसल चौधरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जुल्फकार अली भुट्टो ने जैसे ही सदर पाकिस्तान का ओहदा संभाला तो उन्होंने सदर याहिया खान को इनके मकान में नजर बंद कर दिया और जनरल गुल हसन से फौज की क़यादत संभालने के लिए कहा। इसके बाद उन्होंने बर्री फौज, बहरिया और फजाइया के 44 सीनियर अफसरान को यह कहते हुए बर्खास्त कर दिया कि वो मोटे हो गए हैं और इनका पेट बाहर आ गया है। मशरकी पाकिस्तान में शिकस्त पाकिस्तानी फौज को बैकफुट पर ले आई थी और जुल्फकार अली भुट्टो ने इसका भरपूर फायदा उठाया। कुछ ही दिनों के बाद जनरल गुल हसन भी इनके दिल से उतर गए और उन्हें एक ऐसे चीफ की जरूरत पड़ गई जो आंखें मूंद करके इनके ही हुक्म को बजा लाए। ओवन बैंड जोन्स ने अपनी किताब द भुट्टो डायनेस्टी स्ट्रगल फॉर पावर इन पाकिस्तान में लिखा है कि भुट्टो ने गुल हसन को बर्खास्त करने का हुक्म अपने स्टेनोग्राफर के बजाय अपने एक सीनियर साथी से टाइप करवाया। जनरल गुल हसन की बर्खास्तगी के हुक्म के बाद उन्होंने अपने काबिल एतमाद साथी गुलाम मुस्तफा खर से जनरल गुल हसन के साथ लाहौर जाने को कहा ताकि गुल हसन से उस वक्त तक कोई राब्ता न हो जब तक इनके जानशीन की तकर्री का हुक्म जारी न हो जाए। इस फैसले की मुखालफत करने वाले मुमकिन अहदेदारों को एक फर्दी इजलास के लिए तलब किया गया और उन्हें उस वक्त तक वहां रखा गया जब तक कि गुल हसन का इस्तीफा नहीं ले लिया गया। रेडियो और टीवी स्टेशनों पर पुलिस तैनात कर दी गई और पीपल्स पार्टी ने रावलपिंडी में एक अवामी जलसा इस मकसद के साथ मुनक्किद किया कि कहीं सदर भुट्टो को इस मामले में अवामी हमायत की जरूरत न पड़ जाए। गुल हसन के बाद भुट्टो ने अपने काबिल एतमाद साथी जनरल टिका खान को पाकिस्तानी फौज का सरबराह मुकर्रर किया। कुछ ही महीनों में भुट्टो का तकब्बुर इतना बढ़ गया कि उन्होंने पार्टी के सीनियर साथियों की भी तौहीन शुरू कर दी। भुट्टो की सानिया उमरी जुल्फी भुट्टो ऑफ पाकिस्तान में स्टेनले विलपर्ट ने लिखा, 2 जुलाई 1974 को भुट्टो ने सदारती अमूर के वजीर जलालुद्दीन अब्दुर्रहीम या जे रहीम और मुतअद्दिद सीनियर साथियों को अशाइया पर मदऊ किया। अशाइया का वक्त 8 बजे था, लेकिन मेजबान भुट्टो खुद वहां नहीं पहुंचे। जब रात के 12 बज गए तो रहीम ने अपना गिलास मेज पर रखा और चीख कर कहा, तुम सब चमचे जब तक चाहो उस वक्त तक लाड़काना के महाराज का इंतजार करो, मैं तो अपने घर जा रहा हूँ। जब भुट्टो ज़ियाफत पर पहुंचे तो हफीज पीरजादा ने उन्हें रहीम के सलूक के बारे में बताया। देर रात गए वजीर आजम की सिक्योरिटी के सरबराह ने रहीम के घर जाकर उन्हें इतना मारा कि वो बेहोश हो गए। जब रहीम के बेटे सिकंदर ने इस मामले में मुदाखलत करने की कोशिश की तो इसे भी मारा पीटा गया। जब टिका खान की मुद्दत मुलाजमत खत्म हुई तो उन्होंने भुट्टो को अपने जानशीन के लिए मुमकिन 7 लोगों की फहरिस्त भिजवाई। इसमें उन्होंने दानिस्ता तौर पर जनरल ज़ियाउल हक का नाम नहीं रखा क्योंकि उन्हें हाल ही में लेफ्टिनेंट जनरल के तौर पर तरक्की दी गई थी, लेकिन भुट्टो ने उन्हीं के नाम पर मोहर सबत की। शायद इसकी वजह यह थी कि ज़िया ने भुट्टो की चापलूसी में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ओवन बैंड जोन्स लिखते हैं, कई बार जनरल ज़िया ने अपने मुल्क और फौज की खिदमात के बदले भुट्टो को तलवार पेश की। एक बार उन्होंने भुट्टो को न सिर्फ आर्मड कोर का तनख्वाह न लेने वाला चीफ कमांडर करार दिया बल्कि इनके लिए फौज की मखसूस वर्दी भी सलवाई। भुट्टो की सानिया उमरी में स्टेनले विलपर्ट लिखते हैं, ज़िया ने कभी ये तासर नहीं दिया कि वो कोई फौजी बगावत कर सकते हैं। भुट्टो ने इन्हें कभी संजीदगी से नहीं लिया, वो अक्सर इनके दांतों का मजाक उड़ाते थे। इनके बारे में एक कहानी मशहूर थी कि एक बार ज़िया सिगरेट पी रहे थे, उसी वक्त भुट्टो कमरे में दाखिल हुए। इस खौफ से कि भुट्टो को अपने सामने सिगरेट पीते देखकर बुरा न लगे, उन्होंने फौरन जलती सिगरेट अपनी जेब में डाल ली। थोड़ी देर बाद कमरे में कपड़े जलने की बू फैल गई। जुल्फकार अली भुट्टो ने सोचा कि जो शख्स इनसे इस कदर डरता हो वो इनके खिलाफ कैसे बगावत कर सकता है। इसी दौरान भुट्टो हुकूमत के खिलाफ मुल्क भर में मुजाहरे शुरू हो गए। भुट्टो की बेहतरीन काविशों के बावजूद
امن و امان بحال ہوتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ لاہور میں 3 بریگیڈیئرز نے لوگوں پر فائرنگ سے انکار کر دیا۔ ایک جگہ فوجیوں نے گولی چلانے کے حکم کی تعمیل کی، لیکن انہوں نے ہجوم کے سر سے اوپر فائرنگ کی۔ اوون بینڈ جونز لکھتے ہیں، بھٹو کی سب سے بڑی غلطی اپنے مخالفین سے مذاکرات میں آرمی کور کمانڈروں کو شامل کرنا تھی۔ وہ لکھتے ہیں، بھٹو کے نقطہ نظر سے وہ فوج کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن فوجی افسران نے انہیں دوسری نظر سے دیکھا۔ ان کے خیال میں بھٹو کے اس اقدام سے ظاہر ہوا کہ وہ کمزور ہیں اور حکومت چلانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ تمام تر مخالفت کے باوجود بھٹو نے 7 مارچ سن 1977 کو عام انتخابات کروائے۔ آنے والے انتخابی نتائج پر عام پاکستانیوں نے یقین نہیں کیا۔ بھٹو کی پیپلز پارٹی کو قومی اسمبلی کی 200 میں سے 155 نشستیں ملیں، جبکہ حزب اختلاف پیپلز نیشنل الائنس کو اس قدر تشہیر کے باوجود صرف 36 نشستیں ملیں۔ سن 1970 کے انتخابات میں جب پیپلز پارٹی اپنی مقبولیت کے عروج پر تھی، اس وقت اسے صرف 39% ووٹ ملے تھے، جبکہ اس انتخاب میں ان کا ووٹ 55% ہو گیا تھا۔ بھٹو کے خلاف حزب اختلاف کی بڑی انتخابی مہم کے باوجود انہیں صرف 39% ووٹ ملے۔ انتخابات کے بعد کے ماحول کا ذکر کرتے ہوئے کوثر نیازی اپنی کتاب لاسٹ ڈیز آف پریمیئر بھٹو میں لکھتے ہیں، وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر حفیظ پیرزادہ، رفیع ضیاء اور اپنے 2 دوستوں کے ساتھ بھٹو بیٹھے تھے۔ پیرزادہ کی طرف دیکھ کر انہوں نے کہا، حفیظ کتنی نشستوں پر دھاندلی ہوئی ہوگی؟ ان کا جواب تھا، سر 30 یا 40 پر۔ بھٹو نے کہا کہ کیا ہم اپوزیشن سے ان نشستوں پر دوبارہ انتخاب لڑنے کے لیے نہیں کہہ سکتے؟ ہم ان سیٹوں پر ان کے خلاف اپنا امیدوار نہیں کھڑا کریں گے۔ بھٹو چاہتے تھے کہ وہ لاڑکانہ سے بلا مقابلہ منتخب ہوں، جبکہ ان کے مشیر رفیع ضیاء اس کے سخت خلاف تھے۔ بھٹو کے خلاف لڑنے والے پی این اے امیدوار کو ایک اور سیٹ لڑنے کی پیشکش کی گئی تھی اور انہیں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ وہ بلا مقابلہ جیت جائیں گے۔ انہوں نے اس پیشکش کو قبول نہیں کیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں اغوا کر لیا گیا تاکہ وہ اپنے کاغذات نامزدگی نہیں بھر سکیں۔ اوون بینڈ جونز لکھتے ہیں کہ حفیظ پیرزادہ نے انہیں بتایا تھا کہ انتخابات میں گڑبڑ اس واقعے سے شروع ہوئی تھی۔ بھٹو کو دیکھ کر پیپلز پارٹی کے 18 امیدواروں نے بھی یہ یقین دہانی چاہی تھی کہ کوئی بھی امیدوار ان کے خلاف نہ کھڑا ہو۔ پاکستان کے معروف صحافی خالد حسن نے اپنی کتاب میں لکھا، بھٹو کے ایک مشیر نراجہ انور نے فوجی بغاوت سے ذرا قبل بھٹو اور جنرل ٹیکا خان کے مابین ایک ملاقات دیکھی تھی۔ بھٹو نے ٹیکا خان سے کہا، جنرل آپ کو یاد ہے آپ نے ضیاء کو آرمی چیف بنانے کی مخالفت کی تھی، اب آپ کو اعتراف کرنا پڑے گا کہ میں نے صحیح فیصلہ کیا تھا۔ اگر کوئی دوسرا آرمی چیف ہوتا تو وہ امن و امان کا عذر بنا کر اب تک یہ اقتدار سنبھال چکا ہوتا۔ 7 گھنٹے بعد ضیاء نے بھی وہی کیا۔ گرفتاری کے بعد بھٹو پر اپنے سیاسی حریف محمد احمد خان قصوری کے قتل کا الزام عائد کیا گیا۔ سرکاری گواہ محمود مسعود نے گواہی دی کہ ذوالفقار علی بھٹو نے انہیں قصوری کے قتل کا حکم دیا تھا۔ وکٹوریہ سکوفیلڈ اپنی کتاب بھٹو ٹرائلز اینڈ ایگزیکیوشن میں لکھتی ہیں، مولوی مشتاق حسین 5 ججوں کی بینچ کے سربراہ تھے۔ بھٹو کے ساتھ پرانی دشمنی تھی۔ جب بھٹو اقتدار میں تھے تو انہوں نے 2 بار جونیئر ججوں کو ان سے پہلے پرموٹ کیا تھا۔ سماعت کے دوران جب بھٹو نے عدالت میں خصوصی طور پر تعمیر شدہ کٹہرے میں بیٹھے جانے کے حکم پر برہمی کا اظہار کیا تو مشتاق حسین نے طنزیہ لہجے میں کہا، ہمیں معلوم ہے کہ آپ آرام طلب زندگی گزارنے کے عادی رہے ہیں، اس کا خیال کرتے ہوئے ہم نے کٹہرے میں آپ کے لیے کرسی کا بندوبست کیا ہے، ورنہ آپ کو عام مجرموں کی طرح بینچ پر ہی بٹھایا جاتا۔ مشتاق نے بھٹو کو سزائے موت سنائی۔ بھٹو نے اس کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کی۔ فروری سن 1979 میں سپریم کورٹ نے بھی ہائی کورٹ کے فیصلے پر 4-3 کے فرق سے مہر لگا دی۔ اوون بینڈ جونز لکھتے ہیں، اس سے پہلے کبھی بھی قتل کی سازش کے مقدمے میں موت کی سزا نہیں سنائی گئی تھی۔
और ना ही अदालत उज़्मा के जजेस मुजरम की सजा और जुर्म के बारे में मुत्फिक थे। इस सजा पर यह भी सवालात उठे थे कि मुल्ज़म को उस वक्त भी कत्ल का मुजरम ठहराया गया था, हालांकि वो जाए वक़ूअ पर मौजूद नहीं था। भुट्टो ने फैसले के खिलाफ नजरसानी की दरख्वास्त भी दायर की, लेकिन इस बुनियाद पर इसे मुस्तरद कर दिया गया कि इसमें यह बहस नहीं की गई कि पिछले 2 मरहले के फैसले में कानून की खिलाफ वर्जी हुई है। रूस के सदर बोरिस जोनसन, चीन के सरबराह हवा गेओफेंग और सऊदी अरब के शाह खालिद समेत दुनिया भर के मुतअद्दिद रहनुमाओं ने भुट्टो की सजा को माफ करने की अपील की। बरतानिया के वजीर आजम जेम्स क्लेवेन ने जनरल जिया को 3 खत लिखे, जिसमें एक खत के आखिर में उन्होंने कहा, बतौर फौजी आपको एक पुरानी बात याद होगी कि मैदान जंग में तो घास बहुत जल्दी आग पकड़ती है, लेकिन तख्तादार पर कभी नहीं। लेकिन जिया ने भुट्टो को फांसी देने का इरादा कर लिया था। आखिर में मामला रहम की दरख्वास्त तक पहुंचा। पाकिस्तान में ये जरूरी नहीं कि मुजरम या इसके अहला खाना की तरफ से सदर के पास रहम की इल्तिजा की जाए, लेकिन फिर भी इस ख्याल के तहत कि कहीं जिया ये बहाना बनाकर भुट्टो को फांसी न दे दें कि इनके अहले खाना ने इनके लिए कुछ नहीं किया, भुट्टो की एक बहन शहरबानो इम्तियाज की जानिब से रहम की अपील की गई। 1 अप्रैल सन 1979 की शाम को जनरल जिया ने सुर्ख रोशनाई में 3 अल्फाज लिखे, पिटीशन इज रिजेक्टेड, यानी अपील मुस्तरद की जाती है। नाजरीन, इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। हमारी मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के निशान को दबा दीजिए। शुक्रिया।